बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। ज़िंदगी में बहुत सारे ऐसे मामलात होते हैं जब आप गुफ्तगू सुनते हैं तो आप तकलीफ़ में आते हैं, लेकिन शायद आज इस वीडियो में जो हम आपको बताने जा रहे हैं ये इतना भयानक, इतना दर्दनाक वाक़या है कि पाकिस्तान की 75 साला तारीख में हो सकता है इससे भी बुरे वाक़यात हो, लेकिन पहली मर्तबा ये वाक़या जो सामने आया है इसने दिल दहला दिया है और शायद समझ नहीं आ पा रही कि इस पर इंसान क्या कहे। आज़ाद कश्मीर में एक तीसरी जमात की स्टूडेंट घर आती है और उसने अपनी माँ को आकर कहा कि मेरे पेट में शदीद दर्द हो रहा है, और वो बार बार अपनी शलवार चेंज करी थी। माँ ने उसको फौरी तौर पर पकड़ा और वो हॉस्पिटल लेकर गई, और हॉस्पिटल जब वो पहुंची है उसके बाप को भी वहाँ पर कॉल की, तो आप हैरान होंगे इस बात को जानकर कि वहाँ पर पता ये चला है कि उसकी डिलीवरी होने वाली है। जब डॉक्टर्स ने उसको देखा तो उसने कहा कि इसकी एज क्या है, तो पता ये चलता है कि वो तो बहुत छोटी एज की है, लेकिन देखने में शायद ऐसा लगे कि वो थोड़ी सी मैच्योर है। अब उसकी डिलीवरी थी और आप हैरान होंगे जानकर, जब पूछा गया कि इसका खावंद कौन है तो वहाँ पर उस लड़की ने बताया कि मेरे सगे बाप और सगे भाई ने मेरा रेप किया है, और उसकी प्रेगनेंसी वहाँ पर उन्होंने सीनियर डॉक्टर्स को कॉल की, डॉक्टर्स ने वहाँ पर पुलिस को कॉल की, पुलिस ने उसके भाई और उसके बाप को गिरफ्तार करना चाहा। अब ये मामला चल ही रहा था कि उसकी वहाँ पर डिलीवरी हो गई, और जब डिलीवरी हुई तो उसके बाद जो बच्चा पैदा हुआ है, आप अंदाज़ा कीजिए इतनी तकलीफ़ दह सूरत हाल है। ये सारा वाक़या हुआ कैसे? क्या बच्ची की जिसामत या उसके पेट को देखकर किसी को पता ही नहीं चल सका कि वो 9 माह की हामला है, या किसी को यही नहीं पता चल सका कि उसकी जिसामत बदल रही है? ये सारे का सारा मामला क्या हुआ? देखिए, हमेशा याद रखिएगा, माँ लड़की की चाल देखकर समझ जाती है कि उसके जिस्म में क्या तब्दीलियाँ आ रही हैं, क्या मामला हो रहा है। लेकिन वो जिस स्कूल में जाती थी वहाँ की प्रिंसिपल और आया ने क्या कहा कि उनको भी कैसे नहीं पता चल सका, और आया को अंदाज़ा हो गया था। ये मामला कुछ इस तरह से सामने आया है कि जब लड़की ने बताया कि मेरा जो बाप है और सगा भाई ये असल में मेरा रेप करते थे, और इस सूरत हाल में इनका जो डीएनए है वो लड़के के साथ मैच हो गया है। यानी माँ ये कहती है कि मेरा खावंद इसमें शामिल है, मुझे नहीं पता था, मेरी बेटी ने बताया नहीं। बेटी कहती है माँ को पता था, माँ को बताया गया था, और उसने मेरे बाप को धमकी दी थी कि वो खुदकुशी कर लेगी, लेकिन एंड के ऊपर आकर उसने ये कहा कि जी मेरा बेटा शामिल नहीं है खावंद, और एक दूसरा इसका कज़न शामिल है। उसके बारे में कुछ नहीं पता, लेकिन जो डीएनए मैच किया वो उसके बेटे का। आप सोचिए कि इस खातून के 9 बच्चे हैं, और उनमें से एक बच्ची के साथ ये कर रहा, न जाने बाकियों के साथ ये करता हो या नहीं। और बाप ये कहता है कि हाँ मैंने किया है, मैंने ही अपनी बेटी का रेप किया है। उसने एडमिट किया, और उसके बाद उसने कहा कि मुझे माफ़ कर दे, मुझसे गलती हो गई, और उसके बेटे ने भी यही बात की। अब वो असल में किराए के घर में रहते थे। मालिक मकान को जब ये पता चला उन्होंने फौरी तौर पर उसको निकाल दिया, और उसके स्कूल जब गए तो वहाँ पर जाकर रिपोर्टर्स पहुँचे तो उन्होंने स्कूल वालों से पूछा कि ये बताइए क्या सूरत हाल हुई है। तो आगे से वो कहते हैं कि हमें अंदाज़ा ही नहीं था, ये इतनी लायक बच्ची थी, हमें ये लगा इसकी एज थोड़ी ज़्यादा है, लेकिन अमूमी तौर पर यहाँ पर ऐसा हो जाता है, तो हम मिसालें दिया करते थे। ये इतनी लायक स्टूडेंट थी, लेकिन हमें अंदाज़ा ही नहीं हो पाया कि उसकी जिसामत देख के हमें पता ही नहीं चल पाया कि आया ये प्रेग्नेंट है या इसके साथ ये हो सकता है। वहाँ की आया ने बताया कि मेरा ध्यान गया था इस जानिब की इस लड़की के साथ कुछ गड़बड़ है, और ये छोटी सी बच्ची का मामला कुछ डिफरेंट है। आप अंदाज़ा कीजिए वो तीसरी जमात की जो स्टूडेंट है उस बेचारी को अंदाज़ा ही नहीं डिलीवरी क्या होती, क्या मामला। लेकिन उसने सिर्फ पुलिस को इतना बताया कि मेरे बाप ने और मेरे भाई ने मेरे साथ गलत काम करते रहे थे, और मेरे बाप ने मुझे धमकी दी थी, तुमने किसी को बताया तो मैं मार दूंगा, ये कर दूंगा, वो कर दूंगा। और इस सूरत हाल के अंदर जब वो डिलीवरी के लिए वहाँ पर जाती है तो वहाँ पर उसका बाप कोशिश कर रहा था कि ले दे या कोई मामला ऐसा हो जाए पता ना चले। अब इस सूरत हाल में अजीबोगरीब मामला है कि वो सारे यहाँ से निकल गए हैं। बीबीसी ने इस स्टोरी को बहुत बड़े अंदाज में कवर किया है, और ये इतनी तकलीफ दह स्टोरी थी कि पाकिस्तान की तारीख में कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि आप अंदाज़ा कीजिए कि 3 साल एक घर के अंदर ये सारे का सारा मामला होता रहे।
یعنی 3 سال سے باپ کی نظر خراب رہے اور وہ 1 سال سے پیچھے یہ کام کرتا رہے اور کوئی معاملہ یعنی کچھ بھی نہیں آپ کہہ سکتے. اب ہوا یوں ہے کہ ان کے جو خاص طور پر لڑکی کے ماموں نے سب سے پہلے اپنی بہن سے تعلق توڑا. باقی جتنے لوگ تھے ان کو جانتے تھے, انہوں نے اس سے تعلق توڑ لیا. اب آپ سوچئے ذرا, وہ اپنے 9 بچوں کو لے کر کہاں پر جائے گی. انہوں نے بچہ جو اس کا پیدا ہوا اس کو ایک جگہ پر یعنی ٹرسٹ کو دے دیا کہ ظاہر سی بات ہے اس کو پال نہیں سکتے. اور ایک بات ذہن میں رکھیے گا, جو خاص طور پر بھائی یا باپ یا اس طرح کا معاملہ ہوتا ہے, ان کے جو بچے پیدا ہوتے ہیں وہ پولیو زدہ ہوتے ہیں. یعنی ان کی کچھ ٹانگ کام نہیں کر رہی ہوتی, ہو سکتا ہے اس کا برین نہ کام کر رہا ہو یا اس کی آنکھیں نہ پراپر کام کر رہی, کچھ نہ کچھ میڈیکلی بہت بڑا فالٹ رہتا ہے. یہ محرم اور غیر محرم کا فرق اللہ پاک نے ہمیشہ سے رکھا ہوا ہے. اب یہاں پر جو سوال پیدا ہوتا ہے, ہم اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے کہ یہ معاملہ کیا ہے اور کیا صورتحال ہے, لیکن آپ ذرا اس کی حساسیت دیکھیے کہ آپ کے ملک کے اندر سیکس کے نام کے اوپر معاملہ چل کے رہا. 9 بچے اس نے پیدا کر لیے ہیں, ابھی بھی اس کو سیکس کی طلب ہے کہ ان 9 بچوں میں. ابھی تو ایک لڑکی کا کیس آیا ہے کہ اس کے بھائی نے بھی یہ کام کیا. ہمارے یہاں پر ہوتا کیا ہے کہ علماء کرام جو ہمیشہ سے آلموسٹ غلط دین کی سائڈ پر آتے آ رہے ہیں, یعنی انہوں نے یہ کہا جی بچے زیادہ پیدا کرو, یہ نہیں بتایا کہ اسلام نے ہمیشہ یہ درس دیا ہے کہ آپ نے کسی بھی چیز کی زیادتی نہیں کرنی. مثال کے طور پر آپ کو کھانے سے نہیں روکا حلال چیزوں سے, لیکن کہا ہے کہ آپ نے ایک حصہ چھوڑ کر کھانا ہے. آپ کو پانی زیادہ پینے سے روکا نہیں, لیکن کہا ہے کہ آپ نے صحت کا خیال رکھتے ہوئے ایک حصہ چھوڑ کر کھانا ہے. آپ کھانا بہت زیادہ اوور ایٹنگ کریں گے تو آپ کی صحت خراب ہو جائے گی. اسی طرح آپ نے بچے پیدا کرنے ہیں تو یہ نہیں آپ کو کہا گیا کہ آپ لائنیں لگا دیں. آپ دیکھیں کہ آپ ان کی پرورش کر سکتے ہیں, آپ کیا کر سکتے ہیں. یعنی اس قوم کی سمجھ نہیں آ پا رہی کہ پرابلم کہاں پر آ رہی ہے کہ ان کو سیکس کا اتنا جنون چڑھا ہوا ہے کہ وہ گھر کی بچیوں کو نہیں چھوڑے, وہ بہنوں کو نہیں چھوڑے. وہاں پر ایک خاتون نے بتایا کہ مجھے فالج ہوا, جب یہ کیس سامنے ہے, میرا بچہ ہمیشہ میرے ساتھ جوان سوتا رہا, میں نے اس واقعے کے بعد اپنے بچے کو کہا کہ تم الگ کمرے میں سویا کرو. یعنی اب اس کو کیسے بتائیں کہ آپ, یعنی ایک بوڑھا شخص 9 بچے اس نے پیدا کر دیے ہیں, تم نے اپنی بیوی کا کھانا خراب کر دیا ہے, تم نے بچی کو نہیں چھوڑا. یعنی یہ پاکستان کی تاریخ میں آپ کہاں پر کھڑے ہیں, اور حالت یہ ہے کہ اس کو سارے چھپا رہے ہیں. اب اس بیچارے جو پیدا ہونے والا ہے وہ اگر معذور پیدا ہو رہا ہے تو آپ بتائیے اس کا کیا قصور, اس بچی کے ساتھ کیا ہوگا, اس کو ٹراما سے نکل پائے گی اس ماں, اس کے بہن بھائی, کوئی وہ جاب کر پائیں گے, کوئی شادی ان کے ساتھ. یہ نہیں, آپ سوچئے وہ ساری زندگی ٹراما میں رہیں گے اور سمجھ نہیں آ پا رہی کہ اس کو مینج کیسے کیا جائے گا, اور میڈیا میں بھی اس بات کو چھپایا جا رہا ہے. یعنی اب اس کو کیسے اس پر بات کی جائے. یہ اتنی تکلیف دہ بات ہے کہ پورے کا پورا خاندان سفر کر رہا ہے. نہ ہمارے ملک میں کوئی نظام ہے, نہ انصاف ہے. یہ ملک رہنے کے قابل ہی نہیں ہے, یا رہنا چاہیے. لوگوں کی غلطی ہو گئی ہے کیا یہاں پر وہ پیدا ہو گئے ہیں. ایک عورت نے 9 بچے پیدا کروا لی مرد کی سیکس کے لیے کہ اس کو جسمانی ضرورت ہو تو 9 بچے پیدا کر دی, اس کے بعد گزارے کے لیے پیسہ نہیں ہے, اسے 9 بچے پیدا کر دی, اور پھر بھی اس کی حوث پیدا نہیں ہوئی کہ اس پیدا کرنے والے بچوں میں سے بھی وہ اور اس کا بیٹا مل کر ریپ کرتے رہے. اور آپ اندازہ کیجئے, باپ بھی کرتا رہے اور بھائی بھی کرتا ہے, اور دونوں کو پتا ہے کہ ایک دوسرے کا کرے, لیکن اس کی کیا بات کی جائے. حقیقت ٹی وی سائنس اینڈ ہیلتھ کی اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجئے, اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں, اور اس ویڈیو کو ہر جگہ شیئر کرتے ہوئے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں.